अस्सलामुअलैकुम। वॉट वाइज की जानिब से एक नई वीडियो में खुश आमदीद। आप जानते हैं कि बैटरी में जो पानी डाला जाता है लेड एसिड बैटरी में, वो काफ़ी महंगा होता है। तो अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं कि क्या एसी का पानी बैटरी में डाला जा सकता है, बारिश का पानी डाला जा सकता है। आज हम आपको एक ऐसा सस्ता हल बताएंगे जो कि बैटरी के लिए महफूज भी रहेगा और जेब पर भारी भी नहीं पड़ेगा। तो आइए ज़रा तफसील से देखते हैं। स्क्रीन पर हमने टेबल में आपको बहुत सारे मुमकिन हल बताए हैं। आइए बारी बारी सबको देख लेते हैं कि जो आमतौर पर लोग ख्याल करते हैं कि ये पानी डाला जा सकता है। उसके बाद हम हल की तरफ जाएंगे कि सस्ता हल कौन सा है। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो हमारे नलके में पानी आता है उसके बारे में क्या ख्याल है। तो ये वाला पानी जो होता है ये इसके अंदर मिनरल्स मौजूद होते हैं, मुख्तलिफ़ तरह की धातें भी मौजूद होती हैं जो कि बैटरी के लिए बिल्कुल सही नहीं है। इससे क्या होगा कि बैटरी की जो प्लेटें हैं वो डैमेज होने का डर होगा। अगरचे ये पानी मुफ्त में मिल जाता है या बहुत ज़्यादा सस्ता मिल जाता है, लेकिन इसको इस्तेमाल करना, बैटरी के लिए इस्तेमाल करना सख्त नुकसानदेह है। अब बात करते हैं जो ज़मीन से हम लोग पानी बोर के ज़रिए निकालते हैं, कुएं के ज़रिए निकालते हैं। इसके अंदर भी बहुत सारे नमकियात मौजूद होते हैं और ये भी सल्फेशन पैदा करता है बैटरियों के अंदर और कुरोजन भी पैदा करता है। अगरचे ये पानी सस्ता या फ्री होने के बावजूद बिल्कुल अनसेफ़ है। तीसरी बात करते हैं हम बारिश के पानी की। तो बारिश का पानी जो होता है वो हवा से मुख्तलिफ़ तरह की डस्ट और एसिड्स वगैरह को अब्ज़ॉर्ब कर सकता है, तो इसको इस्तेमाल करना बेहतर नहीं है। नहायत मजबूरी की आलम में इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन अगर आप परनाले से पानी ले रहे हैं तो बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। हाँ, अगर आप डायरेक्ट बारिश का पानी इस्तेमाल कर रहे हैं और ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री वगैरह नहीं है और हवा में आपको यकीन है कि ज़्यादा डस्ट वगैरह नहीं है, तो इस पानी को इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन आपको ये पानी जब ये इकट्ठा करना है तो परनाले से इकट्ठा नहीं करना। तीसरी बात जो कि बहुत ज़्यादा गलतफहमी है लोगों को, कि जो मिनरल वाटर आता है घर में पीने के लिए, बॉटल्ड वाटर होता है, जैसा कि नेस्ले, एक्वाफीना या दूसरी अच्छी कंपनियों का भी है। जैसे हमारी पाकिस्तानी बहुत सारी अच्छी कंपनियां जो हैं वो मिनरल वाटर बना रही हैं और लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। उसको भी बैटरी में डालना सख्त नुकसानदेह है, बल्कि उतना ही नुकसानदेह है जितना हम लोग कुएँ का पानी डालते हैं या टैप वाटर डालते हैं। क्यों नुकसानदेह है? क्योंकि जो पीने का पानी होता है उसके अंदर नमकियात मौजूद होते हैं। ये नमकियात आपकी सेहत के लिए ज़रूरी होते हैं और अगर ये ना हो पानी के अंदर तो कंपनियां इसके अंदर इनको पूरा करके आपको देती हैं, जो कि बैटरी के लिए अच्छा नहीं होगा। जिस तरह से जो हमारे पास ज़्यादा जो मिनरल्स वाला पानी है, ज़्यादा हाई TDS वाला पानी है, वो हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। इसी तरीके से और लेकिन मुनासिब मिनरल्स वाला पानी जो हमारे लिए ज़रूरी है और जो खालिस पानी है वो भी हमारे लिए अच्छा नहीं है। यानी कि जो H2O होता है वो पीने के लिए अच्छा नहीं होता, लेकिन बैटरीज़ के लिए अच्छा होता है। तो जो मिनरल वाटर है वो बैटरीज़ के लिए अच्छा नहीं है, उसे भी मत इस्तेमाल कीजिए। जो हमारा एसी से पानी हमें मिलता है, हमारे घर में अगर एसी लगा हुआ है तो उसके आउटलेट से बहुत सारा पानी हमें मिल जाता है, तो उसको भी इस्तेमाल तो किया जा सकता है, लेकिन उसमें मुमकिन है कि कुछ धाती ज़रात मौजूद हों, कुछ गंदगी मौजूद हो, तो जो कि बैटरी को ख़राब कर सकती है। नहायत मजबूरी के आलम में आप इसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बात आती है डिस्टिल्ड वाटर की। इसको हम अभी तफसील से देखते हैं कि डिस्टिल्ड वाटर और डीआयोनाइज्ड वाटर में क्या फ़र्क है और ये बैटरी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। यकीनन ये इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन ये आपको महंगा पड़ता है। जब आप इसको ख़रीदने के लिए जाते हैं तो अगर किसी अच्छी कंपनी का ख़रीद रहे हैं फिर तो आपको यकीन होता है कि ये पानी सही होगा बैटरी के लिए, लेकिन अगर आप वैसे ही दुकान से ख़रीद रहे हैं तो आपको यकीन भी नहीं होता कि ये वाला पानी जो है वो डिस्टिल्ड वाटर सही मायनों में है भी सही कि नहीं, और दूसरा ये बहुत महंगा भी पड़ता है। तो हम इससे जान छुड़ा के हमारे पास हल क्या है, तो आइए इसको ज़रा मज़ीद गौर से देखते हैं। सबसे पहली बात तो ये समझ लें कि बैटरी के लिए पानी डिस्टिल्ड वाटर चाहिए या डीआयोनाइज्ड वाटर चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। देखिए, डिस्टिल्ड या डिस्टिलेशन जो प्रोसेस है वो ऐसे होता है कि आपके पास एक पानी मौजूद है, आप उसको बॉयल करते हैं, उसके बुखारात बनते हैं और आप दोबारा उसको कंडेंस कर लेते हैं। बाद लोगों का ख्याल होता है कि जब पानी गर्म होता है तो वो H2O जो होता है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूट जाता है, तो ये इतना आसान नहीं होता तोड़ना। जब आप पानी को गर्म करते हैं तो पानी के ही बुखारात H2O यानी कि वो टूटे हुए नहीं होते बल्कि बस वेपर बन जाते हैं, बुखारात होते हैं। जब उनको कंडेंस किया जाता है तो वो पानी की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। जैसा कि पानी की 3 हालतें हो सकती हैं, एक हमारे पास बर्फ़ की हालत हो सकती है, ठोस, एक हमारे पास लिक्विड जो हम आमतौर पर इस्तेमाल करते हैं, और तीसरा गैस की फॉर्म में जब होता है वो, तो वो भी पानी होता है। वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में बटा नहीं होता बल्कि पानी के ही मालिक्यूल होते हैं। उन्हें जब हम लोग क्या करते हैं,
ہم لوگ ان کو کنڈینس کر لیتے ہیں تو ہمارے پاس جو پانی آتا ہے اس میں جو نمکیات وغیرہ ہوتی ہیں وہ نہیں ہوتی. جب پانی اوپر اڑتا ہے تو وہ نیچے ہی رہ جاتی ہیں, تو ہمیں جو پانی کنڈینس ہونے کے بعد ملتا ہے اس کو کہتے ہیں ڈسٹلڈ واٹر. لیکن ڈی آئونائزڈ واٹر جو ہوتا ہے وہ الگ ہوتا ہے. ڈی آئونائزڈ واٹر جو ہے وہ کیمیکل پروسیس یا مختلف فلٹرز کے ذریعے کیا جاتا ہے. بہرحال یہ دونوں پانی جو ہیں یہ بیٹری کے لیے سیف ہوتے ہیں. تو آئیے ان دونوں کو غور سے دیکھتے ہیں کہ ہم کون سا پانی ہمیں سستا پڑتا ہے اور کہاں سے ہمیں ملے گا. تو آپ نے آر او پلانٹ کے بارے میں سنا ہوگا, آپ کے محلے میں لگے بھی ہوں گے. آر او ہوتا ہے ریورس اوسموسس. یہ وہ سسٹم ہوتا ہے جس سے ہم لوگ زمین سے جیسے پانی لیتے ہیں, جو ہم کنویں والا پانی ہوتا ہے جس میں نمکیات بہت زیادہ ہیں, اس میں سے نمکیات کو خالی کرتے ہیں, مطلب کم کرتے ہیں, اور اس کے بعد اس میں کیا ڈال دیتے ہیں, نمکیات ملا دیتے ہیں جو کہ انسانی صحت کے لیے ضروری ہوتے ہیں اور ہمیں مل جاتے ہیں. تو ہمیں کرنا یہ ہے کہ ہمیں آر او پلانٹ والے سے بات کرنی ہے اور کہنا ہے کہ نمکیات ڈالنے سے پہلے جب آپ اس کو آر او کرتے ہو اور اس کا ٹی ڈی ایس ٹوٹل ڈیزالوڈ سالوینٹ جو پانی میں ہوتے ہیں ان کو جب آپ زیرو یا زیرو کے قریب کر لیتے ہو تو وہ پانی ہمیں دے دو. تو وہ پانی آپ کو بہت سستا پڑے گا, شاید 2 روپے لیٹر پڑ جائے. تو اب اس میں لیکن اس میں ایک چیز دیکھنے والی ہے. سب سے پہلے آر او کو تھوڑا سا سمجھ لیں, 1 منٹ کے لیے سمجھ لیں کہ اس کے مختلف حصے ہوتے ہیں. سب سے پہلے آپ کے پاس ایک فلٹر ہوتا ہے جو کہ اس میں سے جو بڑے پارٹیکل ہوتے ہیں ان کو ہٹا دیتا ہے, جو ڈسٹ وغیرہ ہوتی ہے ان کو ہٹا دیتا ہے. لیکن اس کے بعد جو ہے نا وہ ٹی ڈی ایس میں کوئی فرق نہیں پڑتا, یعنی کہ ہماری بیٹری کے لیے پانی پھر بھی بہتر نہیں ہوتا. اس کے بعد اس کے اندر کیا ڈالا جاتا ہے, کلورین وغیرہ ہٹانے کے لیے جو ہے اسے ایک اور فلٹر میں سے گزارا جاتا ہے, ایکٹیویٹڈ کاربن والے فلٹر سے. تو اس کے بعد بھی ٹی ڈی ایس میں کوئی بڑا چینج نہیں آتا, یعنی کہ آپ کی جو ٹی ڈی ایس ہوگی اگر 100 پہلے تھی تو وہ 80 ہو جائے گی, اور اگر اس سے بھی زیادہ ہوتی ہے عام طور پر جو ہمارے پاس پانی ہوتا ہے جس کو ہم لوگ آر او کے لیے ان پٹ میں دیتے ہیں اس کی ٹی ڈی ایس تو بہت ہوتی ہے, تو اس میں کوئی بہت زیادہ فرق یہ والی چیز بھی نہیں ڈال سکتی. اب اس کے بعد ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک اور ہوتا ہے جو کہ آر او میمبرین, ہمارے پاس ایک فلٹر لگا ہوتا ہے, یعنی کہ اس بڑے فلٹر کا ایک پارٹ ہی ہوتا ہے. تو وہ اچھی خاصی جو ہمارے پاس ٹی ڈی ایس ہوتی ہے اس کو ڈاؤن کر دیتا ہے, اور وہ آپ کو 60 تک بھی لے کر آ سکتا ہے, اگر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا ان پٹ والا پانی کتنے زیادہ ٹی ڈی ایس کا تھا. تو اگر آپ کے پاس جو ان پٹ پانی تھا وہی کم ٹی ڈی ایس والا تھا اور واقعی اس کی آؤٹ پٹ جو ہے وہ 10 تک آ گئی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. لیکن عام طور پر ایسا کرنا اس میمبرین سے بہت مشکل ہوتا ہے. تو بہت کم جو ہوتے ہیں ہمارے پاس آر او پلانٹ والے, انہوں نے ایک اور یونٹ لگایا ہوتا ہے جس کو مکس بیڈ یونٹ کہتے ہیں. ڈی آئونائزیشن ریزن اس میں استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد جو آپ کے پاس پانی ہوتا ہے وہ 0 سے 10 پی پی ایم کے درمیان پانی مل جاتا ہے. تو آپ کو اس کے بعد ایک اور یو وی لگا ہوتا ہے جو کہ آپ کو جراثیم وغیرہ مارنے کے لیے استعمال ہوتا ہے, لیکن آپ کو اس کی ضرورت نہیں ہوتی. مطلب یہ ہے کہ یہ ٹی ڈی ایس جو ہے ہمیں ضرورت نہیں ہوتی بیٹری کے لیے, کیونکہ یہ ٹی ڈی ایس پہ کوئی افیکٹ نہیں ڈالتا. تو ہمیں جو پانی استعمال کرنا ہے اس کی کم از کم جو ٹی ڈی ایس ہے, جو زیادہ سے زیادہ ٹی ڈی ایس ہے وہ 10 پی پی ایم ہو. 10 پی پی ایم سے زیادہ والا ہماری بیٹری کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوگا. تو اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں, اس کے لیے ہم ٹی ڈی ایس میٹر استعمال کر سکتے ہیں, اور اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ اس پلانٹ سے لینا ہے جس کے اندر ڈی آئونائزیشن یا مکس بیڈ میمبرین, مکس بیڈ ڈی آئونائزیشن یونٹ لگا ہوا ہو. تو اب یہ ہم دیکھتے ہیں کہ مختصراً یہ کہ اگر آپ کے پاس ٹی ڈی ایس میٹر ہے تو آپ پانی کی ٹی ڈی ایس میئر کریں. اگر وہ جو کہ پانی آپ نے آر او پلانٹ والے سے مانگا ہے کہ اس میں منرل ڈالنے سے پہلے دے دیں مجھے, تو وہ آپ کو 9.8 پی پی ایم کا مل جاتا ہے. تو آپ اس کو بیٹری میں استعمال کر سکتے ہیں. ادروائز آپ کیا کریں کہ پھر آپ کسی اچھی کمپنی کا پانی خریدیں. تو مختصراً بات یہ ہوئی کہ جو بیٹری میں پانی استعمال ہوگا اس کی ٹی ڈی ایس 10 پی پی ایم سے کم ہونی چاہیے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. کسی بات کی وضاحت درکار ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں. شکریہ.